वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा नाम मौलाना अब्दुल गफ़्फ़ार है और आप लोग देख रहे हैं क़ासिमी ऑनलाइन कुरान अकेडमी यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि अभी इंग्लिश क्लासेस के हवाले से ये क्लास चल रही है कि इंग्लिश क्लास के अंदर कौन से वर्ड बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं, ताकि हमारे पास अगर इंग्लिश स्टूडेंट आ जाएं तो इनको हम बआसानी से पढ़ा सकें। तो आज दूसरी क्लास है, तो चलें जो है टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक की तरफ बढ़ने से आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि आप लोगों तक मेरे हर किस्म की नई आने वाली वीडियो पहुंच सके। तो चले बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। तो जैसा कि हम लोगों ने जो है पहली क्लास हो चुकी है, अभी दूसरी क्लास है। तो जो भी जो ज़्यादा यूज़ होने वाले वर्ड हैं उसके हवाले से बताएंगे। जैसे कि बच्चों को हम कुरान पाक के अंदर या कायदे के अंदर कोई भी वर्ड बताते हैं, इसको मोटा बारी पढ़ें, तो इसके लिए क्या वर्ड यूज़ होगा? प्लीज़ रीड इट हैवी। ठीक है, यानी कि ये जो बारी मोटा का जो लफ्ज़ है इसके लिए हैवी वर्ड यूज़ किया जाता है। और इसी तरीके पे जब कभी कभार हम कहते हैं कि इस लफ्ज़ को जो है ना सादा पढ़ें, जैसे हम कहते हैं ना सीन को सादा पढ़ें, रीड सीन सिंपली। ठीक है, यानी कि सादा को क्या कहा जाता है? सिंपल। तो इस तरीके से जो है बच्चों को आप लोगों ने समझाना है। और इसी तरीके पे जो है जैसे कि बच्चे कभी कभार जो है क्लास की तरफ फोकस नहीं होता है, तो उनको जो है हम कहते हैं तवज्जो करने के लिए, तो तवज्जो के लिए जो है ना कॉन्सेंट्रेट ये वर्ड यूज़ किया जाता है। तो जैसे बच्चों को हम बोलते हैं तवज्जो से पढ़ें, तो इसके लिए कैसे बोलेंगे? प्लीज़ कंसंट्रेट ऑन योर लेसन। ठीक है, यानी कि आप तवज्जो के साथ पढ़ें, इधर उधर आपका ध्यान ना हो। और इसी तरीके पे जैसे बच्चों को अक्सर हम कहते हैं कि जब वो एक दफ़ा सबक सुना लेते हैं, हम कहते हैं दोबारा। तो इस तरीके पे जो है ना अगेन के लिए क्या लग, तो इसको जो है ना जैसे दोबारा को वंस अगेन, जैसे कि हम कहते हैं सीन को एक दफ़ा फिर पढ़ें। जैसे अब बच्चों को नूरानी कायदे के अंदर सीन समझा रहे हैं, तो इसको दोबारा बोलते हैं कि सीन को एक दफ़ा फिर पढ़ें। तो इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? रीड सीन वंस अगेन। ठीक है, यानी कि इस सीन वर्ड को जो है आप एक दफ़ा दोबारा पढ़ें। और इसी तरीके पे जब कोई बच्चा सबक सुना लेते हैं, हम कहते हैं सबक दोहराएं, अपना सबक दोहराएं। तो इसके लिए कैसे बोलेंगे बच्चों को? प्लीज़ रिपीट योर लेसन। ठीक है, यानी कि ये दोहराने के लिए यहाँ पर जो इसमें अंदर मेन जो वर्ड है वो दोहराना है, तो इसको इंग्लिश के अंदर रिपीट कहा जाता है। और इसी तरीके पे जो है बच्चों को जो है हम क्या, जब दो लफ्ज़ों के अंदर वो फ़र्क करवा रहे थे, जैसे बा ता के अंदर, आइन गैन के अंदर, तो बच्चों से हम पूछे कि इसके अंदर क्या फ़र्क है। जैसे फॉर एग्जांपल आप बच्चे से पूछें आइन और गैन में फ़र्क क्या है, तो इस तरीके पे उनको क्या बोलेंगे? देयर इज डिफरेंट बिटवीन आइन एंड गैन। ठीक है, यानी कि जो फ़र्क के लिए जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है वो डिफरेंस, ये जो वर्ड है यूज़ किया जाता है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्ड आ रहे हैं, तो आप लोगों ने इस पर गौर करना है और उनको याद भी करना है, समझना भी है। और इसी तरीके पे जो है बच्चों को कभी कभार हम बच्चों से हम पूछते हैं क्लास की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए कि क्या आप समझदार हैं? तो वो मतलब समझदार के लिए जो है आपको पता है इंटेलिजेंट का वर्ड यूज़ किया जाता है। तो आप समझदार हैं, इसके लिए हम क्या कैसे वर्ड यूज़ करेंगे? कैसे बच्चे से पूछेंगे? यू आर इंटेलिजेंट। तो इस तरीके से मतलब वो बच्चा बोलेगा यस। तो ये भी मतलब इंटेलिजेंट के लिए जो है समझदार का वर्ड यूज़ किया जाता है। और इसी तरीके पे जो है जब बच्चों को हम पढ़ा रहे होते हैं तो उनको जो है ना सबक का नहीं पता लग रहा होता है, जैसे अभी ये मेरा एरो है, तो यानी कि बच्चों को जब एरो की तरफ आप वो करवाएंगे तो इनको कैसे बोलेंगे? ठीक है, पॉइंटर को देख कर पढ़े। ठीक है, ये इस एरो को पॉइंटर कहते हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे? लुक एट पॉइंटर एंड रीड। ठीक है, पॉइंटर को देखें या एरो को देखें, ये जो तीर का निशान होता है इसको क्या कहते हैं? पॉइंटर। तो इस तरीके से आप बच्चों को इसको वो भी कर सकते हैं, इस तरीके से पॉइंटर को अपने हिलाएंगे और इस तरीके से बोलेंगे लुक एट पॉइंटर एंड रीड। और इसी तरीके पे जो है एक आप लोगों को पता है
کہ ایک جو ہے وہ لفظ ہوتا ہے اور ایک جو ہے حرف ہوتا ہے. حرف جیسے الف با تا سا یہ سارے حرف ہیں، اور ورڈ جیسے ابدن احدن یہ سارے ورڈ جو ہے یہ جو ہے نا ورڈ ہے کیونکہ ایک سے زیادہ ہے. تو حرف کے لیے کیا لفظ یوز ہوتا ہے؟ لیٹر. جیسے ہم بچوں کو بولتے ہیں نا اس حرف کو پڑھیں، ریڈ دس لیٹر، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس حرف کو پڑھیں، ریڈ دس لیٹر. اور اسی طریقے پہ جو لفظ ہے اس کو ورڈ کہا جاتا ہے. جیسے ہم بچوں کو بولتے ہیں اس لفظ کو پڑھیں، ریڈ دس ورڈ، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس ورڈ کو پڑھیں. جب ایک سے زیادہ حرف ہوں گے تو ان کو پھر جو ہے ورڈ کہا جاتا ہے. اور اسی طریقے پہ جو ہے ہم بچوں سے جب کہتے ہیں نا شروع سے پڑھیں، تو شروع کے لیے کیا؟ بگننگ یہ ورڈ جو ہے یوز کیا جاتا ہے. پلیز ریڈ فرام بگننگ، ٹھیک ہے، یعنی کہ شروع سے آپ جو ہے لیسن پڑھیں. اور اسی طریقے پہ یہ ورڈ بھی آ گیا ہے توجہ کے لیے. کون سا لفظ؟ کنسنٹریٹ، توجہ سے پڑھیں، پلیز کنسنٹریٹ. اور اسی طریقے پہ جب بچہ جو ہے نا سلولی پڑھ رہا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ روانگی کے ساتھ پڑھیں. تو روانگی کے لیے جو ہے کیا لفظ یوز کیا جاتا ہے؟ فلوئنٹلی، ٹھیک ہے. روانی کے ساتھ پڑھیں تو کیسے بولیں گے؟ پلیز ریڈ فلوئنٹلی، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے جو ہے آپ نے ان کو بولنا ہے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ورڈ آ رہے ہیں، بہت سارے ورڈ آ رہے ہیں. اگر یہ ورڈ بھی آپ لوگ یاد کر لینا تو آپ کے سامنے مطلب جب بھی انگلش اسٹوڈنٹ آئے گا تو میرے خیال سے آپ لوگوں کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی. اور اس طریقے پہ جب وقف ہم بچوں کو سمجھاتے ہیں تو اس کو اسٹاپر کہا جاتا ہے. یہاں وقف ہے، رک جائیں، دیر از اسٹاپر، پلیز اسٹاپ، ٹھیک ہے. یہ جو ہے نا وقت کے لیے اسٹاپر کا لفظ یوز کیا جاتا ہے. اور اسی طریقے پہ جب بچوں کو بولیں کہ جو ہے نا کہ آپ نے سبق یاد کیا تو یاد کرنے کے لیے ریوائز کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے. ڈیڈ یو ریوائز یور لیسن؟ جب کلاس کی سٹارٹنگ میں بچہ آتا ہے تو ہم اس سے پہلے یہ سوال بھی لازمی کرتے ہیں، ڈیڈ یو ریوائز یور لیسن؟ کیا آپ نے اپنا سبق یاد کیا ہے؟ اور اسی طریقے پہ جو ہے ہم بچوں سے پوچھیں کہ آپ سبق کے لیے تیار ہیں؟ تیار کے لیے کیا لفظ یوز کیا جاتا ہے؟ ریڈی. کیا آپ سبق کے لیے تیار ہیں؟ آر یو ریڈی فار لیسن؟ تو اس طریقے سے آپ ان سے پوچھیں گے. اور اسی طریقے پہ جب ہم جیسے حروف قلقلہ سمجھا رہے تو اس کے اندر جھٹکا یوز کیا جاتا ہے. تو جھٹکے کے لیے جو ہے نا جرک، یہ جھٹکا تو اردو لفظ ہے، تو اس کو جو ہے نا انگلش میں کیا ورڈ یوز کیا جاتا ہے؟ جرک. جھٹکے سے پڑھیں، پلیز ریڈ وتھ جرک، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس لفظ کو جھٹکے کے ساتھ پڑھیں. اور اسی طریقے پہ جو ہے الگ لفظ کرنے کے لیے کیا ورڈ یوز کیا جاتا ہے؟ جو ہے سیپریٹ یہ ورڈ یوز کیا جاتا ہے. الف اور یا الگ الگ ہیں، الف اینڈ یا آر سیپریٹ. تو اس طریقے پہ آپ نے ان کو یعنی کہ سمجھانا ہے. اور اسی طریقے پہ بعد کے لفظ کے لیے جو ہے نا آفٹر ورڈ یوز کیا جاتا ہے. جیسے ہم بولتے ہیں نا یا کے فوراً بعد الف ہے، الف از آفٹر یا، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ بعد کے لیے آفٹر ورڈ یوز کیا جاتا ہے. اور اسی طریقے پہ جو ہے بغیر کے لفظ کے لیے ود آؤٹ، ٹھیک ہے، ہجا کے بغیر پڑھیں. جیسے ہم بچوں کو بولتے ہیں ہجا کے بغیر پڑھیں روانگی کے ساتھ، تو ریڈ ود آؤٹ اسپیلنگ، ٹھیک ہے. یعنی کہ جیسے ہم قرآن پاک میں ہم کہتے ہیں نا، یہ کچھ بچے قرآن پاک میں بھی ہجا کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ نو، آپ جو ہے نا بغیر ہجا کے پڑھیں. تو اس پہ کیسے بولیں گے؟ ریڈ ود آؤٹ اسپیلنگ، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ان کو بچوں کو سمجھانا ہے. تو یہ ورڈ ہے، یہ آپ لوگ لکھ لیں، یاد بھی کر لیں. تو اگر یہ آپ لوگ کو یاد ہو جائے گا انشاءاللہ آپ لوگوں کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی. تو اور بھی میں آپ لوگوں کو کافی سارے جو ہے 2-3 کلاسز اور بھی ہوں گے. تو اس کے اندر جو ہے جو بھی مین امپورٹنٹ ورڈ ہے جو آن لائن قرآن ٹیچنگ کے اندر یوز کیے جاتے ہیں تو وہ میں آپ لوگ کو بتلاتا جاؤں گا. اور اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آیا تو کمنٹ میں بھی پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ لوگ کو یہ ویڈیو میری اچھی لگی ہو تو لائک کمنٹ ضرور کیجیے گا، اس سے ساتھ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو کسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.